बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट इजाज़ अहमद नवाब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कानून की दुनिया। इस वीडियो में हमने बात करनी है कि आईनी बेंच की तश्कील के बाद 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ आईनी पेटिशंस कौन सा बेंच सुनेगा? नॉर्मल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जो कि अब सुप्रीम नहीं रही है, या फिर सुप्रीम आईनी बेंच, इन दोनों में से कौन सा सुनेगा? लेकिन उससे पहले मैं आपको बताता चलूं, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जो कि दोनों मोस्ट सीनियर जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, जिनको आज कंप्लीटली इग्नोर कर दिया गया है, बल्कि यूं कहें कि दे आर आउटेड फ्रॉम द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। बहरहाल उन्होंने आज एक रोल प्ले किया जो कि किया जाना चाहिए था, जो कि पुरअमन तरीके पर आइन और कानून के तहत वो कर सकते थे। उनकी एक्सरसाइज पहले मैं आपको बता देता हूं। उनकी एक्सरसाइज ये हुई है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने एक लेटर लिखा वक्त के चीफ जस्टिस जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को। आपको पता है कि ये लेटर्स लिखने का सिलसिला जस्टिस काजी फाजिसा साहब ने शुरू किया था जब वो चीफ जस्टिस नहीं थे, उमर अता बंदयाल साहब को। और उसके बाद फिर जब वो चीफ जस्टिस बने तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने और मुनीब अख्तर साहब ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी को लेकर उनको लेटर्स लिखे। अब आज एक न्यू लेटर सामने आया सोशल मीडिया पर। वो लेटर लिखा था मंसूर अली शाह साहब ने और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने। उस लेटर के मुताबिक दोनों जजेस ने 31 अक्टूबर को मामला उठाया चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी के सामने कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का अजलास बुलाया जाए और उस अजलास में आईनी तरमीम 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जो पेटिशंस हैं उनके लिए बेंच बनाया जाए। लेकिन चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास नहीं बुलाया। इनडायरेक्टली आप ये कह लें, सीधी सी बात ये कह लें कि 26वीं आईनी तरमीम पर बेंच नहीं बनाया। उसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने अपने कानूनी और आईनी और जो उस ऑर्डिनेंस, उस एक्ट के तहत इख्तियारात दिए गए थे सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी को, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने और मुनीब अख्तर साहब ने अजलास बुलाया और 2 मेंबर्स शामिल हुए, मंसूर अली शाह साहब, मुनीब अख्तर साहब। 2 नवंबर को उन्होंने अजलास किया और उस अजलास में यह फैसला किया कि 4 नवंबर को मींस के मंडे वाले दिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, जो मौजूदा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान विदाउट आईनी बेंच थी, उसका फुल कोर्ट अजलास होगा और फुल कोर्ट अजलास 26वीं आईनी पेटिशन के खिलाफ होगा। पेटिशन सुनी जाएगी फुल कोर्ट अजलास में। लेकिन अनफॉर्चुनेटली, आप यूं कह सकते हैं अनफॉर्चुनेटली, या आई थिंक इट्स फोर्सेबल, इट्स a contemptuous act of the registrar of the Supreme Court of Pakistan that the Supreme Court of Practice and Procedure Committee has appointed a case, but the registrar of the Supreme Court has not affixed that case before the full court. तो उन्होंने लेटर में लिखा कि हमने ये कहा था कि 4 नवंबर को फुल कोर्ट बेंच केस की समाअत करेगा, लेकिन रजिस्ट्रार ने वो केस हमारा नहीं लगाया। तो अब हम मुतालबा करते हैं कि इसी हफ्ते में सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट बेंच बनाया जाए। लेकिन इस बात से ये बिल्कुल वाज़ा हो गया कि चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब, जिनके पास मौका था 26वीं आईनी तरमीम, जिसके तहत सारी की सारी अदलिया, सारी की सारी सुप्रीम कोर्ट का तिया पांचा फेरा गया है, उसके खिलाफ पिटीशंस अफिक्स करें और अपना वर्डिक्ट दें कि ये 26वीं आईनी तरमीम अदलिया की आज़ादी के खिलाफ है, अदलिया की आज़ादी के लिए है, इंसाफ के लिए है, या फिर मखसूस मकासद के लिए है। लेकिन जस्टिस याहिया अफरीदी साहब 2 सीनियर जजेस के लेटर के बावजूद, 2 सीनियर जजेस के मुतालबा के बावजूद, 2 सीनियर जजेस की रिक्वेस्ट के बावजूद चुप रहे और 26वीं आईनी तरमीम पर कोई आईनी बेंच ना बनाया, जिस एक्ट ने जनरल पब्लिक को, आम पब्लिक को ये मैसेज दिया, अवाम के माइंड में ये एक बात डाली कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब, जस्टिस जो गुजर चुके हैं, चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब, गुजर जाने वाले काजी साहब की ही शायद कोई पैरोकार नजर आते हैं। बहरहाल ये एक सेपरेट इशू है। लेकिन जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने अपना आईनी और कानूनी पुरअमन रोल प्ले किया, जो कि किया जाना चाहिए था आइन और कानून के
اندر رہتے ہوئے۔ اب اس کے بعد کیا ہوا کہ آج 5 نومبر کو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہوا۔ اس اجلاس میں آئینی بینچ بنا دیا گیا۔ اب آئینی بینچ کس طرح سے بنایا ہے اور اس میں کون کون سے ممبر کس طرح سے شامل ہوئے ہیں، جسٹس امین الدین خان کی حیثیت کیا ہے، چھوٹی سی میں آپ کو بات بتا دیتا ہوں کہ جسٹس امین الدین خان صاحب کو، جس کو حکومت کی طرف سے آئینی بینچ کا سربراہ بنایا گیا ہے، اس جسٹس امین الدین خان صاحب کو کسی بھی سپریم کورٹ کے جج کا، مطلب کہ کسی بھی ساتھی جج کا ووٹ حاصل نہیں ہوا، نہ تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا، نہ جسٹس منیب اختر صاحب کا، اور نہ ہی چیف جسٹس صاحب کا۔ مطلب کہ یہ ایسے آئینی جج ہوں گے، یہ ایسے آئینی بینچ کے سربراہ ہوں گے جن کو کسی ساتھی ججز نے ووٹ نہیں دیا۔ اور ووٹ کس نے دیا؟ اور حکومتی جو ممبران تھے، پیپلز پارٹی کے تھے، نون لیگ کے تھے، وزیر قانون صاحب تھے، اٹارنی جنرل صاحب تھے، جو کہ حکومتی ٹیم ہے، انہوں نے، ان میں سے کسی نے اعتراض نہیں کیا اور سبھی نے ووٹ دیا امین الدین خان صاحب کو۔ صرف یہی نہیں بلکہ امین الدین خان صاحب نے جب فیصلہ 6 اور 5 پر آیا تو اپنا ووٹ خود کو ہی دے کر آئینی بینچ کا سربراہ بنا لیا۔ یہ بھی ایک بڑا عجیب سی سچویشن ہے کہ ایک بندہ خود کو ووٹ دیتا ہے کہ ہاں میں نے اپوائنٹ ہونا ہے، میں نے آئینی بینچ کا سربراہ بننا ہے۔ یہ سچویشن تھی آئینی بینچ کی اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور منیب اختر صاحب کے لیٹر کی اور 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف پیٹیشنز فکس کرنے کی۔ اب کویشچن یہ ہے کہ آئینی بینچ بننے کے بعد 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف آئینی بینچ، جو کہ اب میری نظر میں، یہ کوئی الزام نہیں ہے، میری نظر میں یہ سپریم بینچ ہے۔ ایکچولی سپریم بینچ یہ ہے جو باقی سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، وہ تو اب صرف سول کیسز سنے گی، ضمانتوں کے کیسز سنے گی، جو امپورٹنٹ کیسز ہوتے ہیں جس میں آئین کی تشریح ضروری ہوتی ہے، جس میں قوانین بنائے جاتے ہیں، جو جوڈیشل ریویو ہے، جس مقصد کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان بنائی گئی ہے، جس سپریم کورٹ آف پاکستان کو یہ اختیار حاصل ہوتا ہے کہ اسمبلی کے وہ قوانین جو بنیادی حقوق کے خلاف ہوں، یا وہ قوانین جو آئین سے متصادم ہوں، یا وہ قوانین جو ایسے قوانین جس سے لوگوں کے نہ صرف بنیادی حقوق متاثر ہو رہے ہیں بلکہ وہ آئین سے بھی متصادم ہیں، ان کو کالعدم قرار دیا جائے، بنیادی ڈھانچے کے خلاف قوانین کو کالعدم قرار دیا جائے، تو وہ ساری پاورز ہیں آئینی بینچ کے خلاف۔ اب آپ نے ایک بات اپنے مائنڈ میں رکھنی ہے کہ آئینی بینچ بنا کیسے ہے۔ آئینی بینچ بنا ہے انڈر دا 26th امینڈمنٹ آف دا کانسٹیٹیوشن۔ 26ویں آئینی ترمیم کے تحت آئینی بینچ بنا ہے۔ پیٹیشنز جو لگیں گی آئینی بینچ کے 26ویں ترمیم کے خلاف، وہ سنیں گی سپریم کورٹ کا فل بینچ، کیونکہ آئینی بینچ کے خلاف مطلب 26ویں ترمیم کے خلاف مطلب آئینی بینچ کے خلاف ہی تو پیٹیشنز ہیں، تو آئینی بینچ خود نہیں سن سکتا، آئینی بینچ کو ہی کالعدم قرار دینے کے لیے یہ پیٹیشنز فائل کی گئی ہیں۔ لہذا لیگل کویسچن یہ ہے اور اس کا آنسر یہ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف آئینی بینچ کیس نہیں سن سکتا، بلکہ سپریم کورٹ کا فل کورٹ بینچ سنے گا، اور فل کورٹ بینچ جو ہے یہ دیکھنا ہوگا، یہ جسٹس یحییٰ آفریدی پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اسی ہفتے میں بینچ بناتے ہیں۔ اگر تو اسی 1-2 دن میں آج ہی بینچ بنا دیتے ہیں، کل بینچ بنا دیتے ہیں، تو یہی 17 ججز کا فل کورٹ بینچ بنے گا۔ اور اگر وہ اگلے ہفتے میں یا اس سے اگلے ہفتے میں بناتے ہیں، مطلب 2-4-5 دن ہٹ کے وہ بینچ بناتے ہیں، تو پھر ظاہر سی بات ہے 34 ججز ہوں گے۔ اور جو آنے والے 17 ججز ہیں وہ کیسے ہونے ہیں، یہ میں بھی جانتا ہوں، آپ بھی جانتے ہیں، کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ بہرحال کویسچن کا آنسر یہ ہے کہ آئینی بینچ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف پیٹیشنز کی سماعت نہیں کر سکتا، یہ سپریم کورٹ کا فل کورٹ بینچ جو ہے وہ سماعت کرے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ وقت دینے کا شکریہ، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔